नाजरीन, शोबस में काम करने वाली अदाकारें कुदरती तौर पर इस कदर खूबसूरत और हुस्न से माला माल होती हैं कि बहुत जल्द इनके लाखों चाहने वाले बन जाते हैं, जो इनको वक्तन फ़वक्तन कीमती तोहफ़े देते रहते हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि ये अपनी पसंदीदा अदाकारा पर अपना सब कुछ लुटा देने के लिए भी तैयार रहते हैं। और यूँ ज़्यादातर एक्ट्रेस के जवानी के दिन रंगीनियों में गुजरते रहते हैं, लेकिन कुछ अदाकारों का नसीब इनकी खूबसूरती के बरअक्स बहुत भयानक होता है। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए आज हम आपको कुछ ऐसी बदनसीब मॉडल, सिंगर्स और एक्ट्रेस के बारे में बताने वाले हैं, जिनको उनकी जवानी और करियर पर बेदर्दी से कत्ल कर दिया। और इनमें से तो कुछ को कफन भी नसीब नहीं हुआ, क्योंकि इनको बगैर जनाजे के कब्र में उतार दिया गया था। ये सिंगर्स, एक्ट्रेस और मॉडल्स कौन-कौन सी हैं, जानने के लिए वीडियो को बगैर स्किप किए देखें और मज़ीद ऐसी मालूमाती वीडियो के लिए हमारे चैनल ज़ीशान उर्दू पॉइंट को लाज़मी सब्सक्राइब कर लें, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अलीना, फिल्म स्टार अलीना ने अपने अरूज के दिनों में बड़े बड़े स्टार के साथ फिल्मों में काम किया। इनका तल्लक बेहद गरीब घराने से था। जब ये शोबज में आई तो इनके साथ एक रिफत नामी खातून हुआ करती थी, जो कि इनके बिहाफ पर तमाम डील्स किया करती थी, किस फिल्म में काम करना है या किस जागीरदार की शाम रंगीन करनी है। रिफत तमाम तर मामलात को संभाला करती थी। इस तरह अलीना और रिफत अमीर से अमीर तर होती चली गईं। लेकिन अचानक खबर आती है कि अलीना का इंतकाल हो गया। ये कब, कैसे और किस वजह से हुआ, पता नहीं चल सका। जब देखा गया तो इनका जिस्म एक ढांचे के अलावा कुछ न था। जब शोबिज शख्सियात ये खबर सुनकर पहुंची तो पता चला कि रिफत ने तमाम तर मामलात को दबाने के लिए जल्दबाजी में बगैर जनाजे के अलीना को दफना दिया है। रिफत के खिलाफ पुलिस में रिपोर्ट भी दर्ज हुई, लेकिन इसके तल्लकात बहुत ऊपर के लोगों के साथ बन चुके थे, जिसकी वजह से तमाम तर मामलात से आराम से निकल गई। रिफत ने अलीना जैसी सहेली के साथ ऐसा क्यों किया, ये आज तक पता नहीं चल सका। लेकिन बदकिस्मत अलीना की मौत का सबसे ज्यादा फायदा रिफत को ही हुआ, क्योंकि ये आज भी अलीना के बनाए हुए घर और दौलत पर ऐश कर रही है। फेमीना चौधरी, फेमीना चौधरी पाकिस्तान की मशहूर मॉडल्स रह चुकी हैं। ये मुख्तलिफ इंटरनेशनल प्रोजेक्ट में भी काम करती रहती थी। इन्होंने सिंगापुर, इंडिया और बहुत से दूसरे मुल्कों में भी काम किया। ये पाकिस्तान में अपने नाम से एक मॉडलिंग एजेंसी भी खोलने वाली थी। इस सिलसिले में इन्होंने एक स्टेट एजेंट से भी रब्ता किया, जिसने इनको इस्लामाबाद में मुख्तलिफ प्रॉपर्टी दिखाना शुरू भी कर दी। लेकिन फिर इसकी नीयत में खोट आ गया। यूं इसने तवान की खातर फेमीना को अगवा कर लिया और भारी रकम का मुतालबा करने लगा। लेकिन रकम ना मिलने की वजह से गुस्से में आकर फेमीना को कत्ल कर दिया। फेमीना चौधरी की लाश इस्लामाबाद के एक नवाही इलाके बाराको में एक वीराने में मिली, जिसके बाद इसको दफना दिया गया। फेमीना चौधरी के कत्ल के बाद इसके कातिल को 3 साल बाद सजाए मौत सुना दी गई। रेशम खान, नुशैरा से तल्लक रखने वाली पश्तून सिंगर का अंजाम भी बहुत बुरा हुआ, और इनको मौत के घाट उतारने वाला कोई और नहीं बल्कि इनका अपना शोहर था। रेशम के भाई ने पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई और कहा कि उसका शोहर ब्रूने मुल्क में रहता था, जो कि चंद दिन पहले पाकिस्तान आया। दोनों मियां बीवी के दरमियान कोई झगड़ा चल रहा था। रेशम का शोहर अपने वालिद की अयादत करने के बहाने से अपने साथ ले गया और वहां पर बदला लेने की खातर रेशम पर गोलियों की बरसात कर दी और इसका कत्ल कर दिया। रेशम खां के भाई को जब ये खबर मिली तो उसने फौरन पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई, लेकिन कातिल मौके से फरार होकर बैरून मुल्क भाग गया था। सिद्रा, मॉडल सिद्रा उकाड़े के गरीब घराने से तल्लक रखती थी, जिसके ख्वाब बहुत ऊंचे थे। ये एक कामयाब अदाकारा बनना चाहती थी। अपने इस शौक को पूरा करने के लिए मॉडलिंग से स्टार्ट लिया और फैसलाबाद मुंतकिल होगी। लेकिन इस ख्वाब को हकीकत में बदलने के लिए इसको बहुत से लोगों की जायज़ो नाजायज ख्वाहिशात को भी पूरा करना पड़ा, और ये सब इसके घर वालों को पसंद ना था। जब ये ईद उल फितर के मौके पर अपने घर उकाड़ा गई तो इसके भाई ने कहा कि ये काम छोड़ दो, लेकिन ये जिस मोड़ पर खड़ी थी वहां से वापसी नामुमकिन थी। बहस होती रही, जो कि झगड़े में तब्दील हो गई। इस झगड़े को हमेशा के लिए खत्म करने के लिए सिद्रा के भाई ने इसको तमाम घर वालों के सामने कत्ल कर दिया। गिरफ्तारी के बाद इसके भाई का यह कहना था कि इसने ये कत्ल गैरत के नाम पे किया है, जिसका इनको कोई अफसोस नहीं। नायाब नाहीद, नाजरीन, आप सब ने सुपर हिट गुलूकार नदीम अब्बास का गाना मैनू प्यार हो गया तो सुना होगा। इस गाने की वीडियो में जिस मॉडल ने काम किया है, इसका नाम नायाब नाहीद है।
لیکن اس کے گھر والوں کو اس کا یہ پروفیشن بالکل پسند نہیں تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس کے گھر والے اس کو کافی دفعہ وارننگ دے چکے تھے، اس کام کو چھوڑ دو، لیکن ناہید نے یہ کام نہیں چھوڑا۔ ایک دن جب یہ دبئی سے اپنے گھر لاہور آئی تو ان کے ستیلے بھائی نے ان سے ملاقات کی اور کہا کہ چلو تمام رنجشیں ختم کرتے ہیں اور صلح کر لیتے ہیں۔ جب اگلے دن یہ برہنہ حالت میں گھر پر مردہ حالت میں پائی گئی تو پولیس کو لگا کہ یہ کوئی ریپ کیس ہے۔ اس کے لیے ستیلے بھائی پر کوئی شک نہ کیا گیا، لیکن جب سی سی ٹی وی کیمرے کی فوٹیج کو دیکھا گیا اور فنگر پرنٹ سے ثابت ہو گیا کہ اس کا قاتل کوئی اور نہیں، اس کا اپنا ستیلا بھائی ہے۔ جب پولیس نے پوچھا کہ اس کو قتل کرنے کے بعد اس کو برہنہ کیوں کیا تو اس نے کہا کہ پولیس کو لگے کہ اس کو کوئی ریپ کرنے کے بعد مار کر چلا گیا ہے۔ نینا پی ٹی وی کے مشہور ڈرامہ سیریل دج سے شہرت پانے والی اداکارہ نینا کا انجام بھی بہت برا ہوا، جس کو سن کر سنگ دل سے سنگ دل انسان بھی تڑپ جائے گا۔ خوبصورت آنکھوں اور چہرے کی وجہ سے لوگوں نے ان کو بے حد پسند کیا اور یہ راتوں رات سٹار بن گئی۔ اس نے اور بہت سے ڈراموں میں کام کیا اور لگ تو یہی رہا تھا کہ یہ پاکستان کی نمبر 1 اداکارہ بن جائے گی، لیکن تقدیر کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ نہ جانے کس گناہ کی بنیاد پر ایک شخص نے ان کو بیڈ کے ساتھ باندھ کر ان کے ساتھ جسمانی تشدد کرتا رہا اور پھر ایک ایک کر کے اس کے اعضاء کو جسم سے الگ کرتا رہا۔ چیختی چلاتی رہی، رحم کی بھیک مانگتی رہی، لیکن اس ظالم کو اس پر ذرا بھی ترس نہ آیا۔ یہ ظالم شخص اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کرتا رہا اور اس کے گلے کو بھی تن سے جدا کر کے ان کی خون میں لت پت لاش کے ٹکڑوں کو ایسے ہی چھوڑ کر بھاگ گیا۔ یہ قتل کرنے والا شخص کون تھا، اس کا آج تک پتہ نہیں چل سکا۔ فلم سٹار نادرہ نادرہ اپنے دور کی مشہور اداکارہ تھی جن کی ہر فلم سپر ہٹ ثابت ہوتی تھی۔ بظاہر حسن سے تعلق رکھنے کے باوجود نادرہ نے ایک ہی شخص سے شادی کی اور اسی سے وفا کی، لیکن اس کا شوہر ایک عیاش انسان تھا اور اس کا آئے روز کسی نہ کسی لڑکی سے افیئر چلتا رہتا تھا اور اسی وجہ سے نادرہ بہت پریشان رہتی تھی۔ لیکن ایک دن ان کی یہ تمام تر پریشانیاں دور ہوگی کیونکہ ان کے اپنے ہی شوہر نے ان کو قتل کروا کر ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ابدی نیند میں سلا دیا۔ ہوا کچھ یوں کہ ایک شام جب یہ شام کا کھانا کھا کر اپنی فیملی کے ہمراہ واپس آ رہی تھی تو چند نامعلوم افراد نے ان پر گولیاں چلا دی۔ گاڑی میں ان کے شوہر اور بچے بھی موجود تھے، لیکن ان حملہ آوروں کا ٹارگٹ صرف نادرہ تھی اور جس کو انہوں نے بے دردی سے قتل کر دیا۔ قندیل بلوچ دوستو، قندیل بلوچ کے نام سے تو آپ بخوبی واقف ہوں گے۔ قندیل بلوچ نے ایک پسماندہ گاؤں میں آنکھ کھولی اور پرورش پائی۔ زندگی کے تلخ تجربات کے بعد یہ خاصی بولڈ ہو گئی تھی، سوشل میڈیا پر ایسی ویڈیو لگایا کرتی تھی جس کا سب کو اعتراض ہوا کرتا تھا، مگر اس کو شوق سے بھی دیکھتے تھے۔ قندیل کا کہنا تھا کہ میں ایسی نہیں تھی، مجھے خود معاشرے اور عوام نے ایسا بنا دیا ہے۔ میں ایک کامیاب اداکارہ بننا چاہتی تھی، مگر شوبز انڈسٹری کے بھیانک چہرے نے ان کو باغی بنا دیا۔ اپنے گھر والوں کی کفالت کا ذمہ انہوں نے اٹھایا ہوا تھا، یہ ماں باپ بہن بھائی سب کا خرچہ اٹھاتی تھی۔ گھر والوں کو پہلے تو ان کے کام پر اعتراض تھا، لیکن قندیل کے کمائے گئے پیسوں نے ان کا منہ بند کر دیا۔ لیکن ایک دن ان کا چھوٹا بھائی جس کو انہوں نے اپنے بیٹے کی طرح پالا تھا، محلے والوں کی باتیں سن کر غصے میں آ گیا۔ اس نے قندیل کو دودھ میں بے ہوشی کی دوا ملا کر پلا دی، جس کے بعد قندیل بے ہوش ہوگی اور اس نے اس کا قتل کر دیا۔